बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको खुश रखे, शादो आबाद रखे। अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी में खूब बहारें अता फ़रमाए। मेरे प्यारे नाज़रीन, बिना वक्त ज़ाया किए मैं आपको बताता हूँ कि आज मुझे हज़रत सिद्दीक़ अकबर के बारे में कुछ बताना है। बताना ये है कि जो आपने वसीयत फ़रमाई थी हज़रत अली को, और फरमाया था आपने कि जब मेरा विसाल हो जाए तो क्या करना है आपको, वो सारी वसीयत मैं आपको सुनाने वाला हूँ। आप वीडियो को पूरा देखिए, बने रहिए, लास्ट तक देखिए, बीच में बिल्कुल भी स्किप ना कीजिए। इंशाअल्लाह ताला आज आपको पता लग जाएगा कि वसीयत कैसी होना चाहिए और हमारे अकाबिरीन की वसीयतें कैसी रही हैं, हमारे सहाबा इकराम की वसीयतें कैसी रही हैं, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ग़ुलामों की वसीयतें कैसी हुआ करती थीं। मेरे प्यारे भाइयों, तो इस पर आज मुझे रोशनी डालना है, आप तवज्जो फरमाइए। दुरूद पाक सुनाइए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सल्लल्लाहु अलैहि सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे नाज़रीन, आपने देखा होगा कि लोग वसीयतें करते हैं कि मेरा जब इंतकाल हो जाए। आजकल की जो वसीयतें हैं वो बता रहा हूँ मैं आपको। आम इंसान जो वसीयतें करते हैं, जैसे हम जैसे लोग, आप जैसे लोग, है ना, ये अवाम के लोग जो वसीयतें करते हैं आजकल, वो ये करते हैं कि बेटा जब मेरा इंतकाल हो जाए तो फ़ला शहर में मेरा मकान है, ज़मीन ली हुई है, वहाँ पर मुझे दफन कर देना, या फ़लाने खेत में मुझे दफन कर देना, वहाँ मैंने खेत ले लिया है, फ़ला शहर में मैंने खेत ख़रीद लिया है, ज़मीन ख़रीद लिया है, प्लॉट ख़रीद लिया है, वहाँ पर मुझे दफन कर देना। मेरे भाइयों, इस वसीयत का कोई फ़ायदा नहीं है। वसीयत की दो किस्में होती हैं। एक वसीयत होती है फ़ायदेमंद, एक वसीयत होती है बेफ़ायदा। यानी एक वसीयत होती है बाफ़ायदा, एक वसीयत होती है बेफ़ायदा। एक वसीयत वो है जिसका कोई फ़ायदा हुआ करता है, और एक वसीयत वो है जिसका कोई फ़ायदा नहीं होता। मेरे भाइयों, एक तो वसीयत ये किसी ने कर दी कि मुझे मेरे खेत में दफन कर देना, मुझे फ़ला गाँव में मेरा मकान है, एक मकान और मैंने ख़रीद रखा है, वहाँ पर मुझे दफन कर देना, तो इस वसीयत का कोई फ़ायदा नहीं है। हाँ, अगर वसीयत करने वाला ये वसीयत कर रहा है, जाने से पहले ये वसीयत कर देता अपने बेटे को कि बेटा जब मेरा इंतकाल हो जाए तो मुझे फ़ला अल्लाह वाले का मज़ार वहाँ है, वहाँ अल्लाह वाले के मज़ार के करीब मुझे दफन कर देना, तो ये वसीयत बाफ़ायदा है। ये वसीयत बाफ़ायदा है और ये वसीयत जायज़ है। इस वसीयत को करने में फ़ायदा मिलेगा। इसलिए फ़ायदा मिलेगा कि अल्लाह ताला अपने महबूब बंदों पर, अपने नेक बंदों पर, बुज़ुर्गान दीन पर, अब अल्लाह ताला अपने वलियों पर रहमतें फ़रमाता है, रहमतों का नुज़ुल फ़रमाता है, बरकतों का नुज़ुल फ़रमाता है। उनकी क़ब्रों पर रहमत नूर की बारिशें अता कर देता है, अता फ़रमाता है। उनकी क़ब्रों को जन्नत की क्यारियों में से एक क्यारी बना देता है। तो जब अल्लाह वाले के मज़ार के करीब आप अपने वालिद या वालदा को दफन करेंगे, उनकी क़ब्र बनाएंगे, तो रहमत के छींटे, जब रहमत बरसेगी उस अल्लाह वाले की क़ब्र पर, तो आपके वालिद वालदा की क़ब्र पर भी रहमत के छींटे आ जाएंगे। उससे भी उस रहमत भरी बारिश जो होगी, जो रहमत बरसेगी, वो रहमत की कुछ ठंडक, कुछ आराम, कुछ फ़ायदा और कुछ उसका बेनिफिट आपके वालिद और वालदा को भी मिल जाएगा। इसलिए वसीयत करो तो ये करो कि जब मेरा इंतकाल हो तो मुझे फ़ला अल्लाह के वली के मज़ार के करीब में दफन कर देना। लेकिन अब इसमें एक बात और है कि वहाँ पर लोग इजाज़त देते हैं या नहीं देते हैं, ये भी तो एक मसला है कि आपके वालिद का या वालदा का या किसी भाई का या बहन का या ख़ानदान में किसी का इंतकाल हो गया और आप चाहते हैं कि हम किसी अल्लाह वाले के मज़ार के करीब अपने वालिद वालदा की क़ब्र बना दें, उनको दफन कर दें, लेकिन वहाँ कमेटी इजाज़त नहीं दे रही है, या मज़ार के जो करता धरता लोग हैं, है ना, जो अहलकार लोग हैं, वो इजाज़त नहीं दे रहे हैं, तो फिर उसमें झगड़ा होने का ख़तरा है, तनाज़ा होने का ख़तरा है, उसमें लड़ाई होने का ख़तरा है। तो फिर आप ऐसी सूरत में जो आम मुसलमानों के, जो आपके गांव के कब्रिस्तान होते हैं, उसमें ही अपने वालिद या वालिदा को दफन करते हैं। ठीक है, ऐसी सूरत में अब एक वसीयत में हज़रत सिद्दीक़ अकबर की आपको सुनाता हूँ। हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने वसीयत फरमाई थी, वो वसीयत सुन लीजिए। मेरे प्यारे अजीज़ साथियों, हज़रत सिद्दीक़ अकबर का जब अयामे, यानी आप बीमारी में मुब्तला हो गए,
ایک مرض میں مبتلا ہوئے اور موت کا وقت قریب تھا، وصال ان قریب ہے، تو وصال سے پہلے ہی آپ نے حضرت علی کو بلایا، موت سے پہلے ہی حضرت علی کو بلا لیا اور ان کو وصیت فرمائی کہ اے علی، جب میرا انتقال ہو جائے، جب میری روح قفس عنصری سے پرواز کر جائے، جب میری روح نکل جائے، میری جان نکل جائے، جب میرا انتقال ہو جائے، تو پھر تمہیں کرنا یہ ہے کہ تم اپنے ہاتھوں سے مجھے غسل دینا، اس لیے کہ تم نے ان ہاتھوں سے رسول کریم کو غسل دیا ہے۔ سبحان اللہ! یہ ہاتھ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جسم اطہر سے مس ہوئے ہیں، لگے ہیں، اور جو چیز بھی، جس چیز کو بھی نبی سے نسبت ہو جاتی ہے وہ چیز ممتاز ہو جاتی ہے۔ تو آپ نے نبی کو غسل دیا اپنے ہاتھوں سے، تو انہی ہاتھوں سے، یہ ہاتھ آپ کے اس وجہ سے بہت زیادہ متبرک ہو گئے، درجے والے ہو گئے، تو انہی ہاتھوں سے آپ مجھے غسل دینا۔ اب انہوں نے وصیت کیوں فرمائی؟ کیونکہ حضرت علی نے سرکار کو غسل دیا، تو حضرت صدیق اکبر وصیت کر رہے کہ آپ نے جو ہے رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو غسل دیا ہے، آپ اس لیے مجھے غسل دیں ان ہاتھوں سے، انہی ہاتھوں سے آپ نے رسول اللہ کو غسل دیا، اور انہی ہاتھوں سے آپ مجھے غسل دینا، یہ وصیت کر رہے ہیں۔ اب یہ ہو گیا، اور اس کے بعد میں فرماتی ہیں کہ جب آپ مجھے غسل دیں، تیار کر لیں میرے جنازے کو، مجھے نلا دھلا کر تیار کر لیں، کفن پہنا کر جب تیار ہو جائے میرا جنازہ، تو آپ میرے جنازے کو مزار رسول کے پاس لے جانا۔ یعنی اس وقت میں حجرہ عائشہ تھا، یعنی الگ سے مزار، یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جس طرح سے اب بنا ہوا ہے ایسا نہیں تھا، بلکہ حجرہ عائشہ میں ہی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو حجرہ تھا، اسی میں آپ کا مزار مبارک تھا۔ اب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو حجرہ تھا، وہاں پر آپ کا مزار، تو آپ نے فرمایا کہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جو مزار ہے، وہاں پر میرے جنازے کو لے جانا اور رکھ دینا، اور اجازت طلب کرنا کہ یہ دنیا میں آپ کے یار غار تھے، آپ سے محبت کرنے والے تھے، یہ دنیا میں آپ سے محبت کرتے تھے، یہ آپ کے دوست ہیں، آپ کے یار ہیں، آپ کے ہمسفر ہیں، یہ آپ سے محبت کرتے ہیں، یہ آپ کے پاس میں دفن ہونا چاہتے ہیں۔ اگر تالا خود بخود کھل جائے، اندر سے آواز آ جائے، تو مجھے وہاں پر دفن کر دینا، اور اگر سرکار کی طرف سے اجازت نہ ملے، دروازہ نہ کھلے، تالا نہ کھلے، کھڑکی نہ کھلے، آواز نہ آئے، اجازت نہ ملے، تو پھر مجھے عام مسلمانوں کے یعنی جنت البقیع میں دفن کر دینا، یہ حضرت صدیق اکبر نے فرمایا۔ اب ایک دن یہ ہوا کہ حضرت صدیق اکبر کا وصال ہو گیا۔ جب حضرت صدیق اکبر کا وصال ہوا تو حضرت علی نے ان کو غسل دیا اور کفن پہنا کر جنازہ بالکل تیار ہو گیا، تو آپ کے جنازے کو اٹھایا گیا اور حضرت آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے روضے کے قریب آپ کا جنازہ رکھ دیا گیا۔ اجازت مانگی جاتی ہے کہ یہ آپ کے یار غار ہیں، آپ کے پاس میں دفن ہونا چاہتے ہیں۔ تو کتابوں میں لکھا ہے کہ تالا خود بخود کھلا اور کنڈی کھلی، دروازہ کھل گیا، اور اندر سے آواز آتی ہے کہ حبیب کو حبیب کے پاس میں دفن کر دیا جائے، یار کو یار کے پاس میں دفن کر دیا جائے۔ تو صدیق اکبر کو آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے مزار کے بازو میں ہی دفن کر دیا گیا۔ یہاں سے معلوم ہوا کہ حضرت صدیق اکبر دنیا میں بھی محبت کرتے ہیں، اور یہ وصیت بھی کر رہے ہیں کہ میں سرکار سے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ میں سرکار سے دل و جان سے محبت کرتا ہوں، یہاں تک کہ میں ان کے پاس میں دفن ہونا چاہتا ہوں۔
تو وصیت کریں، یہ وصیتیں ہوتی ہیں۔ تو آپ بھی وصیت اگر کرنا ہے تو اس طرح کی وصیت، جیسے میں نے ابھی بتایا کہ اللہ والے کے مزار کے قریب مجھے دفن کر دینا، یہ وصیت کریں۔ اور اگر کوئی وہاں پر تنازع کا خطرہ ہو، کمیٹی اجازت نہ دے، تو پھر عام مسلمانوں کا جو قبرستان ہوا کرتا ہے اس میں دفن کر دینا۔ آج کے لیے اتنی کافی ہے۔ السلام علیکم۔